मोहम्मद सुलेमान भाई, अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती साहिब क्या हाल हैं? खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। सुलेमान भाई, आज कल जियो न्यूज़ के एक मुहर्रम प्रोग्राम में गुस्ताखी सामने आई है। यकीनन ये बहुत बड़ी गुस्ताखी है, लेकिन कुछ लोग अभी भी इसमें बहस में मुब्तला हैं कि ऐसे तो कई मुक़द्दस हस्तियों के एआई से खाके बनाए जाते हैं। जैसे कि आजकल जियो के साथ कुछ और इदारों के बारे में भी जिक्र चल रहा है और तकरीबन ने माफ़ी मांग ली है। पहले तो अर्ज़ ये है कि जियो न्यूज़ के हालिया वाक़े को शरई एतबार से गुस्ताखी, गफलत या फितना अंगेज़ी में से किस ज़ुमरे में रखा जाए, लेकिन क्या सिर्फ मुआफ़ी से काम चल जाएगा और आवाम इस मामले में क्या करे? बहुत अहम सवाल है। मैंने इस पर गुफ्तगू करनी थी और ये सवाल भी शामिल हो गया। इस मामले को ज़रा सा ठंडे दिमाग के साथ और एतदाल वाले मिजाज के ज़रिए समझ लीजिए। सबसे पहली बात यह है कि सय्यदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम, उसके बाद अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु अन्हुन्ना, उसके साथ असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन मुक़द्दस हस्तियों के खाके बनाना नाजायज़ है, मना है और ये गुस्ताखी के ज़ुमरे में आता है। अभी मेरी एक जगह बात चल रही थी, उन्होंने मुआजना किया कि आपको याद होगा डेनमार्क के गुस्ताखाना खाके जिस पर पूरी दुनिया में एहतजाज हुआ और उसे रोका गया, तो क्या ये भी उसी ज़ुमरे में आता है? तो मैंने उन्हें एक जुमला कहा, मैंने कहा ये गुस्ताखाना खाका तो नहीं है। किसी मुसलमान से ये बंदा तसव्वुर ही नहीं कर सकता और कि वो इस तरह की जुर्रत करे, तो ये गुस्ताखाना खाका तो नहीं। लेकिन इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाका बनाना ये गुस्ताखाना अमल है। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस की तमसील करना आप सा कोई हो ही नहीं सकता। आपका खाका बनाना ये किसी सूरत मुसल्लमा नहीं है। और यहाँ पर ये ज़हन नशीन रखिएगा कि जिस तरह हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाकों के हवाले से ये बात कह रहे हैं कि ये दुरुस्त नहीं है और ये मुसलमानों के, जो कि अरबों की तादाद में हैं, जज्बात को मजरू करने के मुतरादिफ है और कुरान व हदीस के ख़िलाफ़ है, इसी तरह दीगर अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के खाके बनाने से भी हम मना करते हैं। अगर कोई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम या हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम किसी भी नबी का कोई खाका बनाता है तो हमारे नज़दीक ये बिल्कुल मना है। अब मामला ये है कि जियो न्यूज़ में ये मामला हुआ। एक इदारा है और आप जानते हैं इस तरह के जितने भी इदारे होते हैं वो मजहबी नहीं होते, वो एक बिज़नेस मॉडल पे काम कर रहे होते हैं। उनका मकसूद पैसा हासिल करना है। 10 मुहर्रम को गालिबन सफ़र इश्क के नाम से एक डॉक्यूमेंट्री चलाई गई। उसमें कुछ सेकंड का वो बदकिस्मती के साथ हिस्सा था कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर के बगैर जिसमें अतहर को दिखाया गया हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा के साथ। अब इस पर उम्मत मुस्लिमा ने एहतिजाज किया। नंबर 1, एहतिजाज करना ये एक शरई और कानूनी हक़ है। नंबर 2 ये है कि इतना बड़ा जब इदारा चल रहा हो तो उनको खुद सोचना चाहिए कि इस तरह की चीज़ कैसे आगे जा सकती है। आपको इसे रोकना चाहिए था, आपने नहीं रोका और आपने एक बहुत बड़ी गलती की। अब उस गलती के बाद पैमरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया 15 दिन के लिए, उसे उसका लाइसेंस मुअत्तल हुआ या उसकी नशरियात को बंद कर दिया गया, जो भी है मुझे इतनी तफसील का नहीं पता, लेकिन बहरहाल उस पर एक्शन हुआ। अब यहाँ पर आवाम को, उम्मत मुस्लिमा को एक बात समझनी चाहिए कि जो ये रिएक्शन आया इसका सबब वो एक्शन था कि जिसमें एक ऐसा काम किया गया जो गैर शरई, नंबर 1, और आईने पाकिस्तान के मुताबिक गैर कानूनी है। और इस पर मैं ये बात समझाना चाहूँगा कि हमारा जो तकाज़ा है और जो हमारा तकाज़ा होना चाहिए वो ये है कि आईने पाकिस्तान के मुताबिक और कानून के मुताबिक जो भी सज़ा बनती है, जो भी तरीक़ाकार है, उस पर अमल दरामद किया जाए। और उसकी वो जो शिक़ें हैं कि जो गैर फ़आल हैं, उन शिकों को फ़आल किया जाए कि मुस्तक़बिल में किसी को भी ये जुर्रत ना हो कि वो इस तरह की बेएहतियाती करे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से खाके बनाने की कोशिश करे। तो इसलिए बहरहाल ये एक बिल्कुल गलत काम हुआ
اس کے اوپر جو قانونی طریقہ کار بنتا ہے وہ ہونا چاہیے۔ ہاں ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ فرداً فتوے نہ دیں۔ اب میں یہاں پہ بیٹھ کے ایک فتویٰ دے دوں، کوئی کہیں پہ بیٹھ کے ایک فتویٰ دے دے، اس میں وہ لوگ جنہیں دین نے عزت دی ہے، مختلف مسالک ہیں، اور ان تمام مسالک میں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جن کی لوگ سنتے ہیں، بڑے نام ہیں، انہیں فرنٹ پر آنا چاہیے، اور فرنٹ پر آ کر جو ان کا جو شرعی مطالبہ ہے وہ شرعی مطالبہ کرنا چاہیے کہ آئین کے مطابق ملک پاکستان اس بات کا بالکل متحمل نہیں ہے کہ کسی بھی طرح کا تشدد کا راستہ اختیار کیا جائے، آئینی راستہ اختیار کیا جائے، شرعی مطالبہ کیا جائے، اور شرعی طریقہ کار لوگوں کے سامنے رکھا جائے کہ اس چیز کی ممانعت کس سبب سے ہے۔ اب یہ کہنا، جیسا کہ سلیمان بھائی نے غالباً لکھا بھی، کہ یہ کہنا کہ جی فلاں ملک میں بنائے جا رہے ہیں، فلاں نبی کے بنائے جا رہے ہیں، یہ کوئی دلیل نہیں ہے۔ شرعی طور پر خاکے بنانا ناجائز ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جس طرح خاکہ بنایا گیا، یہ بذات خود ایک گستاخانہ معاملہ ہے، گستاخانہ عمل ہے، اور اگرچہ اسے اس ٹائٹل سے موسوم نہیں کیا جاتا کہ گستاخانہ خاکہ، یہ جملہ نہیں کہا جائے گا جیسا کہ بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں، لیکن نبی کریم کا خاکہ بنانا یہ گستاخانہ عمل ہے، تو اس پر باقاعدہ جو ہے وہ ایکشن ہونا چاہیے، اور ایسا ایکشن ہونا چاہیے کہ جو دیکھیں صرف جیو نیوز نہیں ہے، پاکستان میں 20 چینلز ہیں۔ اب اگر آپ ایک پر ایسی کارروائی کریں گے تو بقیہ خود بخود اپنے آپ کو محتاط کریں گے، ایسے افراد کو رکھیں گے کہ جن افراد کی ذمہ داری ہونی چاہیے کہ اس طرح کی کوئی چیز آگے نہ جائے۔ لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے، اور ہم سب کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت عطا فرمائے، اور کسی بھی صورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے اس طرح کے معاملے کو ناموس رسالت کے حوالے سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ آخری بات، آپ کیا کریں، عوام الناس کیا کریں؟ آپ بائیکاٹ کریں، یعنی جس چینل پر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاکہ دکھانے کی جرت کی گئی، جسارت کی گئی، میں اس کا بائیکاٹ کروں گا، یہ میرا حق ہے۔ تو آپ سب بائیکاٹ کریں، اور اس پر تمام لوگوں کو چاہیے، یعنی کسی بھی ادارے سے وابستہ ہوں، کسی بھی تنظیم سے وابستہ ہوں، کسی بھی خانقاہ سے وابستہ ہوں، پیر سے وابستہ ہوں، کہیں سے وابستہ ہوں، رسول اللہ کے غلام ہیں، کم از کم احتجاج کے لیے اپنی آواز کو بلند کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے، تاکہ آگے کوئی اس طرح کی جرت نہ کرے۔ اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو اس طرح کی مذہبی چیزیں ہیں، آپ کو یاد ہوگا اسی چینل پہ کسی زمانے میں سب سے پہلے دی میسج فلم چلائی گئی تھی، اس میں اگرچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو نہیں دکھایا گیا تھا، لیکن صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی ذوات کو دکھایا گیا تھا، تو ہم اس کی بھی ممانعت کرتے ہیں، اس سے بھی منع کرتے ہیں۔ یہ نفوس قدسیاں ہیں۔ آپ اتنی عظیم ہستیوں کو، اللہ کے نبیوں کو، اللہ کے رسولوں کو اپنے فلموں ڈراموں سے دور رکھیں، اور جو یہ کیا کہا جاتا ہے اسے منظر کشی کرنا، ڈاکیومنٹری جو آپ نے تیار کی، اس میں آپ کو اس طرح کی چیزیں ڈالنے کی بالکل اجازت نہیں ہے۔ المختصر یہ ہے کہ عوام الناس کو بالکل اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ حکومت وقت کو آئین پاکستان کے مطابق جو قانون کہتا ہے اس کی روشنی میں ایکشن لینا چاہیے، اور جو علماء وقت ہیں جن کو سنا جاتا ہے، نام ہیں ان کے، جیسے ہمارے اہل سنت کے جو ایک نامی گرامی عالم دین ہیں، مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب، میں اکثر کہتا ہوں اس طرح کے ایشو میں فرنٹ پہ آ کر انہیں قوم کی رہنمائی کرنی چاہیے، ورنہ عوام الناس میں طرح طرح کی چیزیں شروع ہو جاتی ہیں۔ بہرحال آقا کریم کی محبت میں، آپ کی ناموس کی خاطر، آپ کی عظمت کی خاطر ہم سب کی جانیں قربان ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عقل سلیم عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے ملک پاکستان کی بھی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسا کام قطعی طور پر نہ کیا جائے جس سے امن داؤ پر لگ جائے، لیکن دائرہ قانون میں رہتے ہوئے قرآن و حدیث کے مطابق اپنا احتجاج ضرور ریکارڈ کروایا جائے۔ یہ عمل شرعاً بھی جو ہے وہ غیر شرعی، اور قانوناً بھی غیر قانونی اور غیر آئینی ہے۔ تمام علماء کرام نے اس پر گفتگو فرمائی۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عمل عطا فرمائے۔